चंद घंटे बाद ये तोरखम का जो ये बॉर्डर है तो ये अभी आपकी कि अगर अपने लोग इस तालीम के कारोबार में ना होते ये माननी पड़ेगी कि 2008 और 2013 में भी यही इसमें अगर आप देखें तो आज की हड़ताल मेरे ख्याल में एक कमजोर तरीन हड़ताल थी। तो हम बात करते हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा की। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं पेशावर से आपका होस्ट महमूद जान बाबर अपनी यूट्यूब चैनल के साथ। कुछ नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं और आप भी नई नई खबरें सुन रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से गुज़िश्ता हफ़्ता तो काफ़ी गर्म रहा और उसकी बड़ी वजह ये थी कि यहाँ पे हुकूमत साजी का एक अमल जारी था और एक नए वज़ीर आला अली अमीन ख़ान गंडापुर ने हल्फ उठाया है, उनकी काबीना ने भी हल्फ उठाया। अब तो उनकी काबीना को वजारतें भी दे दी गई हैं। ये काबीना आने का क्या मतलब है? तीसरी बार है इस सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत को बनते हुए। एक दूसरी बात है कि टेक्निकली वो इस वक्त पार्टी का नाम इस्तेमाल नहीं कर सकते और जितने भी अरकान हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए हैं और वो इसका हिस्सा हैं, लेकिन पूरी दुनिया को मालूम है कि वो तहरीक इंसाफ ही के लोग हैं और वो तहरीक इंसाफ ही के झंडे को इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने बानी चेयरमैन इमरान खान की तस्वीर इस्तेमाल कर रहे हैं। इन लोगों का आना इस वक्त क्या मतलब मानी रखता है और इस वक्त सूबे में हालात क्या हैं और ऐसी काबीना के आने से उन हालात पे क्या असर पड़ सकता है? ज़रा थोड़ा सा जायज़ा लेंगे कि पिछली काबीनाएँ कैसी थीं और अब की काबीना कैसी है। और उस वक्त जब 2013 में पहली बार यहाँ पे पार्टी की हुकूमत आई और परवेज़ खटक साहब यहाँ के वज़ीर आला बने, तो उस वक्त आपको मालूम है कि पार्टी के पास इतनी तादाद नहीं थी कि वो ख़ुद अपनी हुकूमत बनाई थी। तो उस वक्त उनकी मजबूरी कही जा सकती है कि उस वक्त उन्हें जमात इस्लामी को साथ रखना पड़ा था और कौमी वतन पार्टी को साथ रखना पड़ा था। कौमी वतन पार्टी और जमात इस्लामी के साथ वो चलते रहे और एक दो बार तो उनकी कौमी वतन पार्टी के साथ उन्होंने राहें भी जुदा की। उन्होंने ख़ुद पार्टी के जो बानी चेयरमैन हैं उनकी तरफ से ये बात सामने आई थी कि कौमी वतन पार्टी जो कि आफ्ताब अहमद ख़ान शेरपाव की पार्टी है, तो उसके जो वज़रा थे उनके साथ, तो उनके बारे में इनकी ये शिकायत थी कि उन्होंने करप्शन की है कहीं। वो दूसरी बात है कि वो बाद में कहीं साबित नहीं हुई और ख़ुद इनके अपने वज़रा जो उस वक्त इनके एक वज़ीर थे ज़ियाउल्लाह अफरीदी, उन पे भी ये बात इन्होंने उन्हीं पार्टी ही की तरफ से इल्ज़ाम आया कि उन्होंने करप्शन की है। वो भी अभी तक साबित नहीं हुआ, लेकिन वो हुकूमत चलती गई और जमात इस्लामी आखिरी वक्त तक तहरीक इंसाफ के साथ रही। इसके बाद 2018 में फिर उनकी हुकूमत आई, बिल्कुल ही अनप्रेसिडेंटेड, यानी ये कभी सूबे की तारीख़ में नहीं हुआ था कि एक के बाद दूसरी बार भी एक ही जमात की हुकूमत आए। वो इतनी बड़ी यानी उसमें तादाद लोगों की मुंतखब होकर आई थी पार्टी की कि 2/3 अक्सरियत थी पार्टी के इस हुकूमत के पास। तो उस वक़्त जो हुकूमत थी, तो फिर उस वक़्त परवेज़ खटक साहब वज़ीर आला नहीं बन सके। उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि वो दोबारा वज़ीर आला बने और उनका क्लेम भी था कि चूँकि उन्होंने 2013 में यहाँ पर हुकूमत बनाई और उनकी कारकर्दगी बेहतर थी उनके ख़्याल में, तो इसी वजह से तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ़ जगहों से मैंडेट मिला और वो पंजाब में भी अच्छी पोजीशन में आई और पंजाब में उसने हुकूमत बनाई, वफाक में उसने हुकूमत बनाई, सूबे में भी एक बार फिर उसने हुकूमत बनाई, लेकिन परवेज़ खटक साहब वज़ीर आला ना बन सके। उसकी बड़ी वजह यह थी कि उस वक्त पार्टी में मुख्तलिफ़ किस्म के ग्रुप्स थे और लोग ख्वाहिशमंद थे। आतिफ़ खान साहब एक साबिक वज़ीर थे, उनकी ख्वाहिश थी कि उनको वज़ीर आला बनाया जाए। परवेज़ खटक साहब जो थे तो वो चाहते थे कि वो वज़ीर आला बने और भी मुख्तलिफ़ किस्म की लॉबीज़ थी, ग्रुप्स थे पार्टी में जो अपना वज़ीर आला लाना चाहते थे। लेकिन फिर फ़ैसला हुआ अचानक और वो फ़ैसला बानी चेयरमैन इमरान खान ने किया कि उन्होंने महमूद खान को वज़ीर आला बना। महमूद खान आपको मालूम है कि सवात से उनका ताल्लुक़ है और वो पार्टी के वज़ीर आला बने। इस सूबे में उन्होंने हुकूमत चलाई और वो आखिरी वक्त तक वज़ीर आला रहे जब तक असम्बली नहीं तोड़ी गई पार्टी के फ़ैसले के मुताबिक। लेकिन उस वक्त की हुकूमत को भी आप देखें तो ख़ुद पार्टी के जो बानी चेयरमैन थे वो वज़ीर आज़म थे मरकज़ में और उनके जो पावरफुल लोग थे वो उनके साथ मरकज़ में मौजूद थे, जिस तरह के परवेज़ खटक साहब भी वहाँ पे थे और इमरान खान साहब ख़ुद वहाँ थे, फवाद चौधरी थे, बाकी भी जो लोग थे इस सूबे में जिन लोगों का इंटरेस्ट था वो भी वहाँ से इस सूबे में हाथ मार रहे थे और वो लग रहा था कि ये जो सूबा है तो वो वफाक से चलाया जा रहा है। और उस वक़्त के एक ब्यूरोक्रेट जो कि इमरान खान के बड़े पसंदीदा भी थे और बाद में जब हुकूमत ख़त्म हुई तो वो ज़ेर अताब भी आए और उनका नाम था आज़म खान। वो इस खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी भी रहे थे और फिर इमरान खान साहब उन्हें अपने साथ ले गए और वहाँ पे उनको अपने पास रखा।
تو وہاں سے یہ خبریں تھیں کہ یہ ایک کمپرومائزڈ اور سمجھوتا کی ہوئی حکومت ہے جو کہ مرکز کے سامنے کھڑی نہیں ہو سکتی. کس لیے کھڑی نہیں ہو سکتی؟ جو صوبے کے جو حقوق ہیں اس کے بارے میں وہ اپنی ہی پارٹی کی وفاقی حکومت سے بات نہیں کر سکتی تھی، اور وہاں ہی سے فیصلے آتے تھے اور اس صوبے میں وہ حکومت چل رہی تھی. یہ ایک تاثر تھا اس وقت کے بارے میں. پارٹی ہی کی حکومت تھی، کوئی بھی ان کے سامنے رکاوٹ نہیں تھی، 2/3 اکثریت حاصل تھی، مرکز میں بھی ان کی حکومت تھی، لیکن بہت سارے مسائل اس وقت بھی حل نہیں ہو سکے، اور بعد میں پھر ہوتے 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 وہ حکومتیں جو تھیں تو وہ غیر مقبول ہوتی گئیں کیونکہ مہنگائی آتی گئی، اور عمران خان صاحب اپنی مرکز کی حکومت میں بھی کافی پریشان تھے. صوبے میں بھی ان کی حالت ٹھیک نہیں تھی، لیکن ان کی خوش قسمتی تھی کہ ان کے خلاف جو پی ڈی ایم تھی تو وہ ایک تحریک عدم اعتماد لے کے آئی، جس کے بعد وہ عمران خان صاحب کو وہاں سے ہٹا دیا گیا وزارت عظمیٰ سے، اور وہ قومی اسمبلی میں وہ گنتی پوری نہ کر سکے اور وہ ہار گئے. لیکن اس کے بدلے میں خیبر پختونخوا میں لوگوں کی ہمدردیاں ان کو ایک بار پھر حاصل ہو گئیں. پھر ان کے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے خلاف جو فیصلے آئے اس نے بھی عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ کیا، اور ایک بار پھر ان کی حکومت بن گئی ہے. اب یہ تیسری بار جو ہے یہ حکومت کیسی ہے؟ یہ جو حکومت بنی ہے اس بار آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو سینئر جو لوگ تھے جن کے بارے میں یہ اندازہ تھا کہ کچھ تو ایسے بھی تھے جیسے کہ پشاور میں تیمور سلیم جگڑا تھے، تو ان کے بارے میں تو یہ بات تھی کہ وہ تو وزیر اعلیٰ بننے جا رہے تھے لیکن وہ الیکشن ہار گئے. پشاور میں کامران بنگش تھے، وہ بھی ایک بڑے معروف وزیر سمجھے جاتے ہیں، معروف شخصیت سمجھے جاتے ہیں، وہ بھی الیکشن ہار گئے. کچھ اور لوگ بھی الیکشنز ہار گئے. تو لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ جو اب نئی کابینہ بنے گی تو اس میں ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا، لیکن ان کو اکاموڈیٹ نہیں کیا گیا، اس کی جو بھی وجہ ہو. لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ شاید جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں وزیر اعلیٰ ہیں، شاید وہ نہیں چاہتے کہ کوئی ان کے سامنے ایسا شخص بیٹھے جو کہ ان کے سامنے مضبوط امیدوار ہو. تو یہ مارکیٹ میں ہونے والی باتیں ہیں. تو پھر یہ کابینہ بنی، اور یہ کابینہ جو ہے یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ علی امین گنڈاپور نے اکیلے یہ نہیں بنائی، بلکہ وہ اڈیالہ جیل گئے، وہاں پہ پارٹی کے بانی چیئرمین عمران خان کے پاس گئے، وہاں سے منظوری لے کے آئے، اور ان ناموں کی آپ کو اب تک تفصیل تو سامنے آ چکی ہوگی. اس میں جو نام ہیں ان ناموں میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد جب پارٹی پہ سختیاں آئیں اور پارٹی مشکل میں تھی تو وہ لوگ کھڑے رہے، اور ان کے بارے میں یہ تاثر تھا کہ یہ لوگ اپنی جگہ پہ ڈٹے رہے، جس کی وجہ سے وہ الیکشن آسانی سے جیت گئے اور لوگوں نے ان کو ووٹ دیا. اور جو یہاں کے لوگوں نے مجموعی فیصلہ کیا تھا، یہ دوسری بات ہے کہ یہاں کے لوگوں کا اب بھی یہ خیال ہے کہ یہاں پہ پھر دھاندلی ہوئی ہے، اور اس میں تو کچھ لوگ تو اس حد تک بھی جاتے ہیں کہ یہاں کی جو حکومت ہے وہ تحریک انصاف کو قصداً لینے کی آزادی دی گئی ہے، اور وہ مشکلات جو کہ اسے پنجاب اور وفاق اور باقی جگہوں پہ پیش آئی تھی وہ یہاں بھی لائی جا سکتی تھی لیکن یہاں نہیں لائی گئی. لیکن یہ بات ہے کہ یہاں کے لوگوں نے بھی ووٹ دیا. وہ جو بھی تھا اس میں ایک بڑا عنصر جو ابھی تک نظر آیا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ عمران خان جو گرفتار ہیں تو ان کے خلاف ہونے والے مختلف وقتاً فوقتاً فیصلے جو ہیں، جیسے کہ عدم اعتماد کی تحریک ہوئی، بعد میں ان کے خلاف خاندانی فیصلے، بعد میں ان کے خلاف عدالتی فیصلے، وہ جو تھیں تو یہاں کے لوگوں نے اس کو برا منایا اور اس کے مقابلے میں ان کو ووٹ دیا. لیکن اب جو یہ کابینہ کی جہاں تک بات ہے تو کابینہ میں جو لوگ سامنے آئے ہیں وہ زیادہ تر وہ لوگ ہیں کہ جو آپ کو معلوم ہے کہ جو مختلف سینئر پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کو اگر ایک سائڈ پہ کر دیا گیا ہے تو ان کے رشتہ داروں کو کچھ اس میں اکاموڈیٹ کیا گیا ہے. ان کے کچھ رشتہ دار ہیں جن کے نام آپ خود سب آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں کہ مختلف جگہوں سے جو لوگ تھے ان کو کیا گیا، کچھ نئے لوگوں کو اس میں موقع دیا گیا ہے. لیکن کیا جو اس وقت جو صوبے کے جو حالات ہیں، کیا یہ کابینہ اس قابل ہوگی کہ وہ اتنی بڑی مشکلات کے سامنے ڈٹ سکے، مقابلہ کر سکے؟ اور جب مرکز میں بھی اسے وہ سپورٹ حاصل نہیں جو کبھی خود ان کے بانی چیئرمین جب آزاد ہوتے تھے تو اسلام آباد میں وہ دھرنے دیتے تھے تو پرویز خٹک صاحب کو اس کا فائدہ ہوتا تھا، جب خود مرکز میں موجود تھے تو اس صوبے میں پارٹی کو اس کا فائدہ ہوتا تھا. اب تو وہ خود بھی موجود نہیں ہیں تو ان کے لیے وہاں پہ آواز کون اٹھائے گا؟ وفاق کے پاس جو پیسے ہیں وہ یہاں لانا، جبکہ آپ وفاق کے ساتھ آپ کے تعلقات بھی ٹھیک نہیں ہیں. جب کل پرسوں وزیر اعظم شہباز شریف پشاور آئے اور یہاں کے وزیر اعلیٰ نے ان سے ملنا تک گوارا نہیں کیا، دونوں ایک دوسرے سے نہیں ملے، تو وہیں سے پتہ چل گیا کہ یہ حالات آئندہ دنوں میں کیسے ہوں گے. تو ایسے میں جب صوبے کا حق نہیں لایا جائے گا، صوبے میں جو مشکلات ہیں اس وقت مالی مشکلات ہیں، جو سرکاری مختلف قسم کے سرکاری ایسے حلقے ہیں جو کہ یہاں پر ملنے والی کوئی بھی ایسی چیز جو کہ قیمتی ہو تو وہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو یہاں کے سرکاری لوگ ہیں
वो बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिर रहे हैं, और जो अवाम है उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो इन चीज़ों को कौन कंट्रोल करे? क्या ये काबीना कर सकेगी? क्या जो पार्टी का मैनिफेस्टो है इस वक्त वो इसको इम्प्लीमेंट कर सकेंगे? क्या वो जो लोगों की तवक्कुआत थी, लोगों ने अपनी हद तक तो काम कर लिया, लेकिन क्या ये कर सकेंगे? इसमें इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की को अगर आप किसी शख्स के कंधे पे पड़ी हुई गंदम की बोरी समझें, तो उस बोरी में बहुत सारे सुराख हैं जिससे गंदम गिर रही है और वो गंदम आहिस्ता आहिस्ता ज़ाया हो रही है। तो क्या इसको अब कैसे बचाया जाएगा? तो ये बहुत सारे सवालात हैं इस काबीना के सामने। अली अमीन गंडापुर ख़ुद एक ख़ास मिजाज के बंदे हैं जिनके बारे में ये तासुर है कि वो लड़ेंगे, विफाक से लड़ेंगे, और यहाँ पर भी जो है वो सख्त फैसले करेंगे, और ऐसे होगा कि शायद लोग उनके साथ चलने में मुश्किल हो। अब ये देखना है कि वो अपने आप को कैसे इन हालात के मुताबिक डालते हैं। लेकिन लोग नए भी आए हैं काबीना में, कुछ कोशिश की है पार्टी ने मुख्तलिफ जगहों से और भी लोग लाने की। ये सारी चीज़ें जो हैं ये अब देखना है कि आइंदा इससे ये इन तमाम मसाइल का हल कैसे निकाला जाता है। लेकिन ये काबीना पिछले काबीनाओं के मुकाबले में डिफरेंट भी है और हालात भी बदले हुए हैं। तो अब देखना ये है कि सुबह आगे कैसे चलाया जाता है, वक्त ही बताएगा कि आगे क्या होगा। अगले व्लॉग के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। से चंद घंटे बाद ये तोरखम का जो ये बॉर्डर है, तो ये अभी आपकी कि अगर अपने लोग इस तालीम के कारोबार में ना होते तो ये माननी पड़ेगी कि 2008 और 2013 में भी यही। इसमें अगर आप देखें तो आज की हड़ताल मेरे ख्याल में एक कमजोर तरीन हड़ताल थी। तो हम बात करते हैं सुबह खैबर पख्तूनख्वा की।